क्या आपने कभी सोचा है, रोज़े के दौरान जो तकलीफ़ें आपको मिलती हैं, जो भूख लगती है, जो प्यास लगती है, जो थकान महसूस होती है, क्या वो सिर्फ तकलीफ़ है या उसके पीछे अल्लाह की कोई बड़ी रहमत छुपी हुई है? आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी हकीकत बताने वाले हैं जिसे सुनकर शायद आपका रोज़ा रखने का नज़रिया ही बदल जाए। क्योंकि कई बार इंसान समझता है कि वो मुश्किल में है, लेकिन असल में वही मुश्किलें उसे अल्लाह के सबसे करीब कर रही होती हैं। दोस्तों, रमज़ान सिर्फ भूखे और प्यासे रहने का नाम नहीं है। रमज़ान दरअसल सब्र का महीना है, इम्तिहान का महीना है और अल्लाह की रहमत पाने का सबसे बड़ा मौका है। कई लोग रोज़ा रखते वक्त सोचते हैं, इतनी प्यास क्यों लग रही है, इतनी थकान क्यों हो रही है, दिल बेचैन क्यों हो रहा है। लेकिन अगर आपको रोज़े में कुछ ख़ास तरह की तकलीफ़ें महसूस होती हैं तो समझ लीजिए, ये अल्लाह की तरफ से एक बहुत बड़ा इशारा भी हो सकता है। क्योंकि अल्लाह अपने बंदों को बिना वजह तकलीफ़ नहीं देता। हर मुश्किल के पीछे एक मकसद होता है और कई बार वही मुश्किल इंसान को इतना ऊंचा मुकाम दे देती है जिसका वो खुद भी अंदाज़ा नहीं लगा सकता। रमज़ान का महीना आते ही पूरी दुनिया के मुसलमान अपने गुनाहों से तौबा करते हैं, अल्लाह से दुआ करते हैं और कोशिश करते हैं कि इस मुबारक महीने में ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां कमा लें। लेकिन सच तो ये है कि रमज़ान में कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनका इम्तिहान थोड़ा ज़्यादा होता है। उन्हें रोज़े में ज़्यादा थकान महसूस होती है, ज़्यादा प्यास लगती है, दिल ज़्यादा बेचैन रहता है और कई बार हालात भी मुश्किल हो जाते हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो हो सकता है आप उन खास लोगों में से हों जिन्हें अल्लाह अपने करीब लाना चाहता है। क्योंकि हदीस में आता है कि जब अल्लाह किसी बंदे से मोहब्बत करता है तो उसे आजमाता है ताकि उसका दर्जा और ऊंचा हो जाए। सोचिए, अगर रोज़ा रखते वक्त आपको भूख लगती है, प्यास लगती है और फिर भी आप सब्र करते हैं तो अल्लाह के यहाँ उसका कितना बड़ा सवाब होगा। रमज़ान में हर छोटी से छोटी नेकी भी कई गुना बढ़ा दी जाती है। एक दुआ भी इंसान की तकदीर बदल सकती है। एक आंसू भी अल्लाह को इतना पसंद आ सकता है कि वो बंदे की सारी परेशानियां ख़त्म कर दे। कई लोगों की ज़िंदगी में बड़े बड़े बदलाव सिर्फ रमज़ान की एक सच्ची दुआ से आए हैं। किसी को नौकरी मिली, किसी की बीमारी ठीक हो गई, किसी की मुश्किलें आसान हो गई और किसी की किस्मत ही बदल गई। इसलिए अगर रमज़ान में आपको कोई तकलीफ़ मिल रही है तो उसे सिर्फ तकलीफ़ मत समझिए। हो सकता है वो आपके लिए अल्लाह की तरफ से एक बड़ी रहमत हो, एक ऐसा मौका जो आपको जन्नत के और करीब ले जा रहा हो। दोस्तों, आज की इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए क्योंकि आगे हम आपको ऐसी बातें बताने वाले हैं जिन्हें सुनकर आप समझ जाएंगे कि रोज़े की असली ताकत क्या है और क्यों रमज़ान का महीना हर मुसलमान के लिए सबसे कीमती होता है। रोज़ा सिर्फ एक इबादत नहीं है, बल्कि ये इंसान की रूह को साफ करने का एक तरीका है। जब इंसान भूखा रहता है, प्यासा रहता है, तो उसे उन लोगों की भी याद आती है जो पूरे साल ऐसे ही ज़िंदगी गुजारते हैं। यही वजह है कि रमज़ान इंसान को सिर्फ इबादत ही नहीं सिखाता, बल्कि इंसानियत भी सिखाता है, सब्र भी सिखाता है और अल्लाह पर भरोसा करना भी सिखाता है। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि रोज़ा रखते वक्त इंसान बहुत ज़्यादा थक जाता है। उसे लगता है कि अब और सब्र नहीं होगा, अब और भूख नहीं सह पाएगा। लेकिन उसी वक्त अगर वो अल्लाह को याद कर ले तो उसके दिल को एक अजीब सा सुकून मिल जाता है। क्योंकि अल्लाह ने कुरान में फरमाया है कि अल्लाह की याद में ही दिलों को सुकून मिलता है। सोचिए, जब एक बंदा सिर्फ अल्लाह की खातिर भूखा प्यासा रहता है तो अल्लाह उसे कितना पसंद करता होगा। और यही वजह है कि रोज़ा ऐसी इबादत है जिसका सवाब खुद अल्लाह देता है। हदीस में आता है कि रोज़ेदार के मुंह की खुशबू अल्लाह के यहाँ कस्तूरी से भी ज़्यादा पसंद होती है। और रोज़ेदार के लिए दो खुशियाँ होती हैं, एक इफ्तार के वक्त और दूसरी उस वक्त जब वो अपने रब से मुलाकात करेगा। दोस्तों, रमज़ान का महीना दरअसल एक मौका है अपनी ज़िंदगी को बदलने का, अपने गुनाहों से तौबा करने का और अल्लाह के करीब आने का। कई लोग साल भर इबादत नहीं कर पाते, लेकिन रमज़ान आते ही उनका दिल नमाज की तरफ खींचने लगता है, कुरान पढ़ने का दिल करता है और दुआ करने का मन करता है। और यही रमज़ान की सबसे बड़ी बरकत है। लेकिन एक बात हमेशा याद रखिए, रमज़ान सिर्फ भूखा रहने का नाम नहीं है। अगर इंसान रोज़ा रखे लेकिन झूठ बोले, बुराई करे, लोगों का दिल दुखाए, तो ऐसा रोज़ा अल्लाह को पसंद नहीं आता। रोज़े का असली मकसद यही है कि इंसान अपने गुनाहों से दूर हो जाए, अपने दिल को साफ कर ले और अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना ले। दोस्तों, एक बुज़ुर्ग का वाक़या मशहूर है। वो हर साल रमज़ान का इंतज़ार करते थे और जब रमज़ान आता था तो वो दिन रात इबादत में लग जाते थे। किसी ने उनसे पूछा,
آپ اتنا انتظار کیوں کرتے ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ یہ وہی مہینہ ہے جس میں اللہ اپنے بندوں کو سب سے زیادہ معاف کرتا ہے۔ سوچئے، اگر رمضان میں بھی انسان توبہ نہ کرے تو پھر کب کرے گا؟ اگر رمضان میں بھی انسان دعا نہ کرے تو پھر کب کرے گا؟ دوستو، رمضان کا ہر دن قیمتی ہے، ہر رات قیمتی ہے، اور خاص کر رمضان کی آخری 10 راتیں، جن میں ایک ایسی رات آتی ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ اس رات کو لیلۃ القدر کہا جاتا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ جو انسان اس رات سچی دل سے عبادت کرتا ہے اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ کتنی بڑی رحمت ہے یہ! سوچئے، انسان پوری زندگی گناہ کرتا رہتا ہے، لیکن اگر وہ رمضان میں سچے دل سے توبہ کر لے تو اللہ اسے معاف کر دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ اپنے بندوں کو بار بار موقع دیتا ہے تاکہ وہ اپنی زندگی سدھار سکیں۔ دوستو، کئی لوگوں کی زندگی رمضان میں بدل گئی۔ کسی نے گناہ چھوڑ دیے، کسی نے نماز شروع کر دی، کسی نے لوگوں کی مدد کرنا شروع کر دیا، اور یہی رمضان کا اصلی مقصد ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں بھی برکت آئے، آپ کی پریشانیاں ختم ہوں، آپ کی دعائیں قبول ہوں، تو رمضان کے اس مہینے کو بالکل بھی ہلکے میں مت لیجیے، کیونکہ ہو سکتا ہے یہی رمضان آپ کی زندگی کا سب سے خاص رمضان ہو، یہی وہ مہینہ ہو جس میں آپ کی تقدیر بدل جائے اور اللہ آپ کو وہ سب دے دے جس کی آپ نے کبھی امید بھی نہیں کی ہو۔ اس لیے دوستو، رمضان کے ہر دن کو قیمتی سمجھیے، ہر روزے کو پورے دل سے رکھیے، اور ہر دعا کو سچے دل سے مانگیے، کیونکہ اللہ اپنے بندوں کی دعا ضرور سنتا ہے، اور جب اللہ دینا چاہتا ہے تو پھر اسے کوئی نہیں روک سکتا۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، انسان جب اکیلا ہوتا ہے، جب اس کے پاس کوئی نہیں ہوتا، تب اگر کوئی اس کی پکار سنتا ہے تو وہ صرف اللہ ہوتا ہے۔ کئی بار زندگی میں ایسے حالات آ جاتے ہیں جب انسان ہر دروازہ کھٹکھٹا لیتا ہے، ہر جگہ کوشش کر لیتا ہے، لیکن کوئی راستہ نظر نہیں آتا، اور تب انسان تھک کر اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا دیتا ہے۔ اور حیرانی کی بات یہ ہے کہ کئی لوگوں کی زندگی اسی پل سے بدلنی شروع ہو جاتی ہے جب وہ سچے دل سے اللہ کو پکارتے ہیں۔ رمضان کا مہینہ دراصل وہی مہینہ ہے جس میں اللہ اپنے بندوں کے سب سے قریب ہوتا ہے، جس میں ہر دعا سنی جاتی ہے اور ہر نیک عمل کا ثواب کئی گنا بڑھا دیا جاتا ہے۔ سوچئے، اگر ایک انسان پورے سال گناہ کرتا رہا ہو لیکن رمضان میں سچے دل سے توبہ کر لے تو اللہ اس کے ساری گناہ معاف کر سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سے لوگ رمضان میں اپنی زندگی بدل لیتے ہیں۔ کوئی شراب چھوڑ دیتا ہے، کوئی جھوٹ بولنا چھوڑ دیتا ہے، کوئی نماز پڑھنا شروع کر دیتا ہے، اور کوئی لوگوں کی مدد کرنے لگتا ہے، کیونکہ رمضان صرف عبادت کا مہینہ نہیں ہے بلکہ یہ انسان کو نیا بننے کا موقع دیتا ہے۔ دوستوں، ایک بہت مشہور واقعہ ہے۔ ایک آدمی تھا جو بہت گناہ کرتا تھا، اسے لگتا تھا کہ اب اللہ اسے کبھی معاف نہیں کرے گا، اس لیے وہ عبادت سے بھی دور رہنے لگا۔ لیکن ایک دن رمضان کی رات تھی، چاروں طرف سناٹا تھا، لوگ نماز پڑھ رہے تھے، دعا کر رہے تھے، اور اسی وقت اس آدمی کے دل میں ایک عجیب سا خیال آیا۔ اس نے سوچا، کیوں نہ آج میں بھی اللہ سے معافی مانگ لوں، شاید اللہ مجھے بھی معاف کر دے۔ وہ روتے ہوئے اللہ کے سامنے بیٹھ گیا اور کہنے لگا، یا اللہ، میں نے بہت گناہ کیے ہیں، لیکن اگر تو مجھے معاف کر دے تو میں اپنی زندگی بدل دوں گا۔ کہتے ہیں اسی رات سے اس کی زندگی بدل گئی، اس کا دل گناہوں سے نفرت کرنے لگا، اس کا دل نماز کی طرف کھنچنے لگا، اور وہ ایک نیک انسان بن گیا۔ دوستوں، یہی رمضان کی طاقت ہے، یہ انسان کے دل کو بدل دیتا ہے، اس کی سوچ کو بدل دیتا ہے، اور اس کی پوری زندگی کو بدل سکتا ہے۔ لیکن ایک بات بہت ضروری ہے، رمضان کی برکت پانے کے لیے انسان کا دل صاف ہونا چاہیے، اس کی نیت سچی ہونی چاہیے۔ اگر انسان صرف دکھاوے کے لیے روزہ رکھے، صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے عبادت کرے تو اس سے زیادہ فائدہ نہیں ہوتا۔ اللہ دلوں کو دیکھتا ہے، نیت کو دیکھتا ہے۔ اگر دل سچا ہو تو چھوٹی سی عبادت بھی بہت بڑی بن جاتی ہے۔ دوستوں، رمضان میں ایک اور خاص چیز ہوتی ہے، اس مہینے میں شیطان کو قید کر دیا جاتا ہے تاکہ انسان آسانی سے نیک کام کر سکے۔ اس لیے اگر اس مہینے میں بھی انسان گناہ کرتا رہے تو اسے خود سوچنا چاہیے کہ وہ کتنی بڑی غلطی کر رہا ہے۔ رمضان دراصل ایک ٹریننگ ہے جو انسان کو پورے سال کے لیے تیار کرتی ہے تاکہ وہ صبر کرنا سیکھ سکے، اپنے غصے کو کنٹرول کرنا سیکھ سکے، اور اللہ پر بھروسہ کرنا سیکھ سکے۔ دوستو، کئی لوگ کہتے ہیں ہم دعا کرتے ہیں لیکن ہماری دعا قبول نہیں ہوتی، لیکن اصل بات یہ ہے کہ اللہ ہر دعا سنتا ہے، بس کبھی کبھی اس کا جواب الگ طریقے سے دیتا ہے۔ کبھی وہ وہی چیز دے دیتا ہے جو ہم مانگتے ہیں، کبھی اس سے بہتر چیز دے دیتا ہے، اور کبھی اس دعا کے بدلے ہماری کوئی بڑی مصیبت ٹال دیتا ہے۔
اس لیے کبھی بھی دعا کرنا مت چھوڑیے، خاص کر رمضان میں، کیونکہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں دعائیں سب سے زیادہ قبول ہوتی ہیں، اور ہو سکتا ہے آج جو دعا آپ کر رہے ہیں وہی دعا آپ کی پوری زندگی بدل دے۔